वेलकम टू माय चैनल गैलेक्सी स्टोरीज। आज हम आपके लिए एक नई कहानी के साथ हाजिर हुए हैं। सो आए कहानी का आगाज़ करते हैं। चलो भाई, तैयार हो ना? इमरान ने आते ही पूछा। हम सब तो तैयार हैं, बस आपका ही इंतज़ार हो रहा था, मारिया ने गुस्से से कहा। तो चलो, खड़े क्यों हो? इमरान ने आगे चलते हुए कहा। फिर सब इसके साथ बस स्टॉप की तरफ आ गए। वहाँ वो सब बस में सवार हुए। बस ने 1 घंटे बाद एक जंगल के करीब उन्हें उतार दिया। लगता है ये जंगल बहुत खूबसूरत होगा, शाहज़ेब ने जंगल में दाखिल होते हुए कहा। फिर सब दोस्त जंगल में दाखिल होकर आगे बढ़ने लगे। वो 8 दोस्त थे, 4 लड़के और 4 लड़कियां। लड़कियों के नाम मारिया, हुमा, सहरिश और कवल थे, जबकि लड़कों के नाम शाहज़ेब, वासिफ, आरिफ और इमरान थे। वो जंगल में आगे बढ़ते जा रहे थे कि सहरिश ने शाहज़ेब से पूछा, तुम्हारा क्या ख्याल है? क्या मतलब? शाहज़ेब ने हैरान होकर पूछा। मेरा मतलब है, क्या तुम इस बात पर यकीन रखते हो कि ऐसी कब्र है इस इलाके में जिससे आवाज़ आती है? सहरिश ने कहा। हो सकता है, पता चल जाएगा, जाकर देखते हैं, शाहज़ेब ने कहा। वो सब बातें करते जा रहे थे। आरिफ सबसे आगे आगे चल रहा था। एक बड़े दरख्त के नीचे जाकर रुक गया। रुक क्यों गए हो? चलो आगे, वासिफ ने आगे चलते हुए कहा। आरिफ दरख्त को हाथ लगाकर देख रहा था कि इतना बड़ा दरख्त कि अचानक इसके कंधे पर एक काला सांप आकर गिरा। आरिफ ने एक चीख मारी और सांप को दूर फेंक दिया। बाकी सब दोस्त हंसने लगे क्योंकि वो सांप नकली था जो शाहज़ेब ने इस पर फेंका था। अभी वो सब बातें करते हुए जंगल में जा रहे थे कि किसी के रोने की आवाज़ हर तरफ गूंजने लगी। ये आवाज़ कैसी है? मारिया ने बेताब होकर कहा। लगता है कोई मुसीबत में है, आरिफ ने रुक कर कहा। कौन हो सकता है इस जंगल में? इमरान ने इधर उधर देखते हुए कहा। वो सब इस तरफ चलने लगे जहाँ से रोने की आवाज़ मुसलसल आ रही थी। थोड़ी देर चलने के बाद इन्हें दूर से एक शख्स दरख्त के नीचे बैठा हुआ दिखाई दिया। जब वो इसके करीब पहुंचे तो वो एक बूढ़ा था। इसके मिट्टी से भरे हुए लंबे लंबे बाल और जिस्म पर मैला सा सूट था। एक पल के लिए तो वो सब इससे डर गए। वो बूढ़ा एक दरख्त के नीचे बैठा हुआ सर झुकाए रो रहा था। वो 80-90 साल का लग रहा था, जबकि इसके रोने की आवाज़ ऐसे थी जैसे 20-22 साल का लड़का रो रहा हो। कौन कौन है आप? शाहज़ेब ने डरते हुए पूछा। बूढ़े ने रोना बंद कर दिया और सर ऊपर उठा कर देखा। इसकी मोटी और सुर्ख आंखें देखकर सभी डर गए। वो बूढ़ा गौर से इन्हें देख रहा था। कौन है आप बाबा जी? शाहज़ेब ने दोबारा पूछा। बैठो बेटा, दूर से आए हो लगता है, इसने सबकी तरफ देखते हुए कहा। सब दोस्त जहाँ खड़े थे वहीं बैठ गए। बेटा, मेरा नाम नवाज है और मैं काफ़ी अरसे से इस जंगल में भटक रहा हूँ। कहाँ जाना है बाबा जी आपने? इमरान ने पूछा। बेटा, इस जंगल के आखिर में एक सहरा है और सहरा के पार एक कब्रिस्तान आता है, मुझे वहीं जाना है, बूढ़े ने बताया। लेकिन बाबा जी, आपका कब्रिस्तान में क्या काम है? वासिफ ने हैरान होकर बूढ़े से पूछा। बेटा, वहाँ मेरा घर है, मैंने वहीं जाना है। कब्रिस्तान में कौन से घर होते हैं बाबा जी? सहरिश ने खौफजदा होकर पूछा। बूढ़े ने कहा, बेटा, कब्रिस्तान में घर होते हैं, मेरा घर वहीं है, इसमें हैरानी वाली कोई बात नहीं है। तुम सब इस जंगल में क्या कर रहे हो? बूढ़े ने सबकी तरफ देखते हुए पूछा। बाबा जी, हमें एक कब्रिस्तान की तलाश है जो इस इलाके में वाक़या है। इस कब्रिस्तान में एक ऐसी कब्र है जिससे आवाज़ आती है, आरिफ ने बूढ़े को तफसील बताई। अरे बेटा, वो कब्र तो इसी कब्रिस्तान में है जिसमें मैंने जाना है, बूढ़े ने कहा। फिर तो हमारी मंजिल करीब ही है, मारिया ने खुश होकर कहा। अब हम अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे, हम आज ही इस जंगल से निकल जाएंगे, वासिफ ने कहा। लेकिन बेटा, मैं तो काफ़ी अरसे से इस जंगल में भटक रहा हूँ, ये जंगल तो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा, बूढ़े ने मायूस होकर कहा। फिक्र न करें बाबा जी, हम आपके साथ हैं, जल्द ही हम इस जंगल से बाहर होंगे, इमरान ने बूढ़े को तसल्ली देते हुए कहा। हाँ, अगर तुम मेरे साथ हुए तो मैं अपने घर तक पहुँच जाऊँगा, बूढ़े ने इमरान की तरफ गहरी नज़रों से देखते हुए कहा। हम आपके साथ हैं बाबा जी,
हुमा ने कहा तो बूढ़े के चेहरे पर पुरस्कार मुस्कुराहट फैल गई। फिर सब दोस्तों ने अपने अपने बैग से खाना निकाला और खाने लगे। उन्होंने बूढ़े को भी खाने को कहा, लेकिन बूढ़े ने यह कहकर इनकार कर दिया कि वो बूढ़ा है और शहरी खाने नहीं खाता, बल्कि जंगल के फल खाता है। खाना खाने के बाद उन्होंने अपना सामान बैग में रखा और आगे चल पड़े। चलते चलते रात हो गई और जंगल से जानवरों के खौफनाक आवाजें आने लगी। अब हमें रात यहाँ ही गुजारनी पड़ेगी। शाहज़ेब ने अपना बैग एक जगह रखते हुए कहा, नहीं बेटा, यहाँ जंगली जानवरों के आने का खतरा है। यहाँ से थोड़ी दूर गार है, हमें वहाँ जाना चाहिए। बूढ़े ने शाहज़ेब की तरफ देखते हुए कहा। सब दोस्तों ने बूढ़े की बात से इत्तेफाक किया और आगे चल पड़े। थोड़ी देर चलने के बाद वो गार में पहुंच गए। सबने अपने बैग एक तरफ रखे और बैठ गए। वो बूढ़ा गार से बाहर खड़ा एक तरफ देख रहा था। सब आपस में बातें कर रहे थे कि वो बूढ़ा गार में दाखिल हुआ। बेटा, वो सामने तालाब है, वहाँ रात को भूल कर भी मत जाना, बूढ़े ने आते ही कहा। क्यों बाबा जी? वासिफ ने पूछा। क्योंकि वो खून का तालाब है। बज़ाहिर तो वहाँ पानी नजर आता है, लेकिन वहाँ खून ही खून है, और अगर कोई रात को वहाँ जाए तो वो इसे अपनी तरफ खींच लेता है, बूढ़े ने कहा और गार से बाहर निकल गया। ये बूढ़ा मुझे कोई भूत लगता है, मारिया ने कहा। मुझे भी, इमरान ने कहा, और फिर सभी सो गए। रात के किसी पहर हुमा की प्यास की वजह से आंख खुल गई। हुमा ने अपने बैग से पानी की बोतल निकाली तो इसमें पानी नहीं था। हुमा ने आरिफ को जगाया और पानी मांगा। आरिफ की बोतल भी खाली थी। फिर उन्होंने सब दोस्तों की बोतलें देखीं, लेकिन सबकी बोतलें खाली थीं। अब क्या करें? आरिफ ने परेशान होते हुए कहा। ऐसा करते हैं, वो जो सामने तालाब है वहाँ से पानी ले आते हैं। क्या? वहाँ तो खून है, आरिफ ने पीछे हटते हुए कहा। अरे तुम भी इस बूढ़े की बातों में आ गए, हुमा ने कहा और आरिफ का बाजू पकड़कर इसे गार से बाहर ले आई। गार से बाहर चांद की रोशनी में माहौल खौफनाक लग रहा था। गार से थोड़े फासले पर वो बूढ़ा एक बड़े से पत्थर पर सो रहा था। दोनों ने एक नज़र इस बूढ़े की तरफ देखा और तालाब की तरफ चल पड़े। बूढ़े ने अचानक अपनी आंखें खोल दी। हुमा और आरिफ तालाब के पास जाकर बोतल में पानी डालने लगे। देखा, ये पानी है, खून नहीं, वो बूढ़ा झूठ बोल रहा था, हुमा ने पानी बोतल में डालते हुए कहा। चलो भी, मुझे डर लग रहा है, आरिफ ने इधर उधर देखते हुए कहा। जैसे ही दोनों पीछे मुड़े, आगे बूढ़ा खड़ा था। आप? आरिफ ने डर कर कहा, और बूढ़े के मुंह से खौफनाक कहकहा निकल गया। हुमा के हाथ से बोतल नीचे गिर गई। भागो, आरिफ ने चीख कर कहा। आरिफ और हुमा भागने लगे। आज तुम यहाँ से बचकर नहीं जा सकते, बूढ़े ने कहा, और साथ ही बूढ़े के हाथ लंबे होने लगे। बूढ़े के हाथ हुमा और आरिफ के करीब पहुंच चुके थे। फिर बूढ़े के हाथों ने आरिफ और हुमा के पांव पकड़ लिए और दोनों को घसीटते हुए तालाब के पास ले गया। हुमा के गले से लॉकेट नीचे गिर गया था। फिर बूढ़े ने आरिफ और हुमा को तालाब में गिरा दिया। माफ करना दोस्तों, बूढ़े ने इन दोनों की तरफ देखते हुए कहा। वो दोनों तालाब में डूब चुके थे। फिर थोड़ी देर बाद इन दोनों के ढांचे तालाब पर तैरते हुए दिखाई दिए और बूढ़ा कहके लगाने लगा। सुबह मारिया की आंख खुली तो इसने देखा कि हुमा अपनी जगह पर नहीं है। इसने सहरिश और कंवल को भी जगा दिया। जब वो तीनों लड़कों के पास आई तो आरिफ भी अपनी जगह से गायब था। फिर उन्होंने शाहज़ेब, इमरान और वासिफ को भी जगा दिया। अरे क्या हुआ है? शाहज़ेब ने कहा। वो हुमा और आरिफ यहाँ नहीं हैं, सहरिश ने परेशान होकर कहा। हो सकता है वो बाहर घूमने गए हों, इमरान ने कहा, और फिर सब इन दोनों का इंतजार करने लगे। थोड़ी देर बाद वो बूढ़ा गार में दाखिल हुआ। अरे आपके दो दोस्त कहाँ हैं? बूढ़े ने पुरस्कार मुस्कुराहट के साथ पूछा। वो बाहर गए हैं, अभी आ जाएंगे, इमरान ने इसे घूरते हुए कहा, और बूढ़े के चेहरे पर जहरीली मुस्कुराहट फैल गई। काफ़ी देर तक वो आरिफ और हुमा का इंतज़ार करते रहे, लेकिन वो ना आए। मेरा ख्याल है हमें बाहर जाकर देखना चाहिए, शाहज़ेब ने उठते हुए कहा, और वो सब और बूढ़ा बाहर निकल आए। काफ़ी देर तक वो सब हुमा और आरिफ को इधर उधर ढूंढते रहे, लेकिन वो ना मिले। हमें इस तालाब की तरफ जाकर इन्हें देखना चाहिए, हो सकता है वो वहाँ हो, कंवल ने तालाब की तरफ इशारा करते हुए कहा।
جب وہ تالاب کے پاس پہنچے تو سب کی آنکھیں دہشت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں، کیونکہ وہاں عارف اور ہما کے ڈھانچے تیر رہے تھے۔ میں نے منع بھی کیا تھا کہ اس تالاب کی طرف کوئی بھی نہ جائے، تالاب خونی ہے، لیکن میری بات کسی نے نہیں مانی۔ بوڑھے نے ان دونوں کے ڈھانچوں کو دیکھتے ہوئے کہا، تم نے ان دونوں کو مارا ہے نا؟ عمران نے بوڑھے کے گریبان سے پکڑ کر کہا، نہیں، میں نے نہیں مارا، میں تو رات کو سو رہا تھا، مجھے کیا پتہ یہ کب یہاں آئے تھے۔ بوڑھے نے پریشان ہو کر کہا، چھوڑ دے اسے۔ شاہ زیب نے بوڑھے کو عمران کے ہاتھوں سے چھڑاتے ہوئے کہا، اب ان ڈھانچوں کو تالاب سے باہر نکالو۔ سحرش نے روتے ہوئے کہا، نہیں، اگر کوئی ان کے ڈھانچوں کو تالاب سے باہر نکالنے گیا تو وہ خود بھی تالاب کی نظر ہو جائے گا۔ بوڑھے نے کہا۔ ان لوگوں نے بوڑھے کی بات مان لی اور ان کے ڈھانچوں کو وہیں چھوڑ کر آگے چل پڑے۔ وہ بوڑھا بھی ان کے ساتھ ساتھ تھا۔ پھر جنگل ختم ہو گیا اور صحرا آ گیا۔ شام کا وقت تھا، سب نے کھانا کھایا، آہستہ آہستہ رات ہو گئی۔ انہوں نے اپنا سامان ایک جگہ رکھا اور سو گئے۔ وہ بوڑھا ان سے تھوڑے فاصلے پر بیٹھا تھا، اس کے چہرے پر ایک خوفناک مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ وہ کچھ دیر تک ان کو غور سے دیکھتا رہا اور پھر سو گیا۔ رات کے کسی پہر عمران کی آنکھ کھل گئی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا، اس کی نظر تھوڑے فاصلے پر سوئے ہوئے بوڑھے پر پڑی۔ پھر اس نے اپنے دوستوں کو دیکھا جو گہری نیند سو رہے تھے۔ عمران خاموشی سے اٹھا اور بوڑھے کے پاس جا کر اپنے دونوں ہاتھ بوڑھے کی گردن کی طرف بڑھائے۔ ابھی اس کے ہاتھ بوڑھے کی گردن سے دور ہی تھے کہ اچانک بوڑھے نے آنکھیں کھول دیں۔ عمران نے ڈر کر ہاتھ پیچھے کر لیے۔ مارنا چاہتے ہو مجھے؟ بوڑھے نے غصے سے چیختے ہوئے کہا۔ ہاں، میں مارنا چاہتا ہوں تمہیں، عمران نے غراتے ہوئے کہا۔ کیوں مارنا چاہتے ہو مجھے؟ بوڑھے نے بھیانک لہجے میں کہا۔ میں تم سے اپنے دوستوں کا موت کا بدلہ لینا چاہتا ہوں، کیونکہ ان کو کسی اور نے نہیں، تم نے مارا ہے۔ میں نے تمہاری آنکھوں میں بہت کچھ دیکھا ہے۔ بوڑھے نے ایک فلک شگاف قہقہہ لگایا اور کہا، ہاں، میں نے تمہارے دوستوں کو مارا ہے۔ مگر کیوں؟ عمران چیخا۔ اپنا مقصد پورا کرنے کے لیے، بوڑھے نے بھی چیخ کر کہا۔ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ کہہ کر عمران نے غصے سے بوڑھے کو مارنا چاہا، لیکن اچانک بوڑھے نے منہ کھولا۔ اس کی زبان باہر آ کر عمران کی گردن کے گرد لپٹ گئی۔ پھر دھیرے دھیرے عمران کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ وہ بالکل بے جان ہو گیا۔ اس کے ہاتھ پاؤں ہلنا بند ہو گئے اور پھر وہ مر گیا۔ بوڑھے کی لمبی زبان اس کی موت کا پھندا بن گئی۔ جب وہ مر گیا تب بوڑھے کی زبان اس کی گردن سے اترنے لگی۔ پھر بوڑھے نے کچھ پڑھ کے عمران پر پھونکا تو وہ دور جا گرا اور اس کا جسم صحرا میں دھنستا چلا گیا۔ صرف اس کا سر باہر رہ گیا۔ صبح جب شاہ زیب کی آنکھ کھلی، عمران کو اپنی جگہ نہ پا کر ادھر ادھر دیکھنے لگا، لیکن اسے وہ کہیں بھی نظر نہ آیا۔ صبح کی ہلکی ہلکی روشنی پھیل رہی تھی۔ شاہ زیب اٹھ کر عمران کو ڈھونڈنے لگا۔ ابھی وہ تھوڑی دور گیا تھا کہ اچانک اس کا پاؤں کسی چیز سے ٹکرایا اور وہ منہ کے بل گرا۔ اس نے اس طرف دیکھا تو اس کی چیخ نکل گئی۔ اس کی چیخ سن کر باقی سب بھی جاگ گئے۔ وہ سب شاہ زیب کی طرف بھاگے۔ جس چیز سے شاہ زیب کا پاؤں ٹکرایا تھا وہ عمران کا سر تھا۔ سب عمران کی حالت دیکھ کر ڈر کے رونے لگے۔ کافی دیر رونے کے بعد شاہ زیب اور واصف نے وہاں سے ریت ہٹانی چاہی، لیکن عمران کا سر بھی ریت میں دھنستا چلا گیا۔ شاہ زیب اور واصف نے وہاں سے بہت زیادہ ریت ہٹائی، لیکن عمران کا نام و نشان تک نہ ملا۔ اب ہمیں یہاں سے چلنا چاہیے، بوڑھے نے کہا۔ نہیں، ہم نہیں جائیں گے جب تک ہم اپنے دوستوں کی موت کا بدلہ نہیں لے لیتے۔ ہم یہاں سے کہیں بھی نہیں جائیں گے، ماریا نے روتے ہوئے کہا۔ اچانک ماریا کو ایسا لگا جیسے وہ ریت میں دھنستی جا رہی ہو۔ مجھے یہاں سے نکالو، ماریا نے چیخ کر کہا۔ سب نے ماریا کی طرف دیکھا تو خوف سے سن ہو کر رہ گئے، کیونکہ وہ ریت کے اندر دھنستی جا رہی تھی۔ پھر وہ تیزی سے اس کے ارد گرد سے ریت ہٹانے لگے، لیکن ماریا مسلسل ریت کے اندر جا رہی تھی۔ پیچھے بوڑھا کھڑا مسکرا رہا تھا۔ ماریا کا صرف سر ریت سے باہر رہ گیا، باقی سارا جسم ریت کے اندر دفن ہو چکا تھا۔ تم سب یہاں سے چلے جاؤ، یہ موت کا صحرا ہے، ماریا نے اتنا کہا اور شاہ زیب نے ماریا کو ریت سے
نکالنے کی کوشش کی تو اس کا سر بھی صحرا میں دفن ہو گیا۔ سب کے چہرے پر خوف کی پرچھائیاں نمایاں ہونے لگی۔ کافی دیر تک سب سن رہے، پھر شاہ زیب نے کہا، ہمیں یہاں سے چلنا چاہیے، یہ موت کا صحرا ہے، کسی اور کی بھی جان جا سکتی ہے۔ پھر سب آگے بڑھنے لگے، بوڑھا بھی ان کے آگے آگے چلنے لگا۔ وہ سب اس کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے۔ تھوڑی دیر چلنے کے بعد وہ صحرا سے باہر آ گئے۔ صحرا ختم ہوا تو قبرستان شروع ہو گیا۔ آپ سب اور میں اپنی منزل تک پہنچ گئے۔ آپ کو قبر کی تلاش تھی اور مجھے ضرورت، بوڑھے نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ قبر ہے کہاں؟ سحرش نے پوچھا۔ آؤ میرے ساتھ، بوڑھے نے کہا اور قبرستان میں داخل ہو گیا۔ وہ چاروں بھی اس کے پیچھے چل پڑے۔ بوڑھا ایک قبر کے پاس جا کر رک گیا۔ یہی وہ قبر ہے جس سے آواز آتی ہے، بوڑھے نے قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اچانک قبر سے آواز آئی، اے بندے اپنے گھر میں آ جا، میں تیرا انتظار کر رہی ہوں۔ وہ چاروں یہ آواز سن کر حیران رہ گئے۔ میری بات غور سے سنو، میرے پاس وقت بہت کم ہے، بوڑھے نے کہا تو وہ چاروں بوڑھے کی طرف دیکھنے لگے۔ آپ کو قبر کی تلاش تھی، آج سے آپ کی تلاش ختم ہوئی۔ مجھے بھی اسی قبر کی ضرورت تھی، معاف کرنا دوستوں، میں نے ہی تمہارے دوستوں کی جان لی ہے۔ یہ قبر میرا گھر ہے اور روزانہ مجھے بلاتی ہے، کیونکہ میں 100 سال پہلے مر چکا ہوں۔ لیکن میں 100 سال سے اس جنگل میں بھٹک رہا تھا، جب تک میں 4 آدمیوں کو نہ مار لیتا، تب تک میں جنگل میں بھٹکتا رہتا۔ میں نے آپ کے چاروں دوستوں کو مار کر اپنا مقصد حاصل کر لیا ہے۔ مجھے معاف کرنا، میں نے اپنے گھر تک پہنچنے کے لیے تمہارے دوستوں کو مار دیا۔ بوڑھے نے انہیں بتایا۔ اچانک قبر پھٹی اور بوڑھے نے قبر میں چھلانگ لگا دی اور قبر دوبارہ بند ہو گئی۔ وہ سکتے کے عالم میں ایک دوسرے کو دیکھتے جا رہے تھے۔ کسی کی بھی ہمت نہیں تھی کہ وہ کچھ بول سکے۔ ان کے چہرے پر خوف چھایا ہوا تھا۔ یہ سوچ کر ان کے دل بند ہونے کو تھے کہ وہ ایک مرے ہوئے انسان کے ساتھ تھے اور وہ مرا ہوا انسان ہی ان کی موت بنا ہوا تھا۔ آج ان کی تلاش ختم ہو گئی۔ وہ جس قبر کو تلاش کرنے آئے تھے اس تک پہنچ گئے، لیکن اپنے پیاروں کو کھو کر۔ وہ کچھ دیر تک قبر کو دیکھتے رہے، پھر اپنے دوستوں کی یاد دل میں لیے ہوئے اپنے گھروں کی طرف روانہ ہو گئے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔